लिया होगा। अब मैं एक बड़ी प्यारी बात बताता हूं। जहां नागपुर में मेरी तकरीर होती है वहां शियाओं का इलाका है, शियाओं के एरिया में रहते हैं। एक लखनऊ के एक मौलवी साहब आए मोहर्रम में, 12 साल मोहर्रम पे एक ही जगह पे मैं बोला, और बड़ा दिलचस्प मामले होते थे उस वक्त। जैसे ये आप बैठे, बस ये मेरा स्टेज लगा है, तो जहां मजमा एंड होता है वहां से वो शियाओं का बाड़ा शुरू होता है, यानी रुख बाड़े की तरफ, और उनके पोंगे हमारी तरफ। उनका प्रोग्राम शुरू होता था मगरिब बाद 7 बजे, 9 बजे खत्म हो जाता था। हम लोग फिर 10 बजे अपनी तकरीर शुरू करते थे, रात के 11-12 बजे तक चलती थी। वो लखनऊ का जो वो मौलवी था शिया, वो तबर्राई था। तबर्राई समझता है आपको? साहबा पर, बुजुर्गों पे जो लान तान करते, गालियां बकते, बड़ी शदीद तकरीर करता था। होता यह था कि मेरे लड़के हमारी कम्युनिटी के बैठते थे और उसके एतराजात को नोट करते थे। वो तकरीर हो रही है उसकी, 8 बजे से बैठा है वो, और 10 बजे वो जब मैं स्टेज पे आता तो वो एतराज मुझे दिए जाते और मैं उसी वक्त उसको जवाब देता। ये पूरे 10 दिन मामला चला। तो एक दिन क्या कहता है सुनिए, बड़ा प्यारा जवाब दिया था मैंने। उसके बाद से उसने रद्द करना ही बंद कर दिया। तो बोला कहां खुजा लिया मैंने। तो अब क्या बोलता सुनिए, बोलता है अल्लाह का शुक्र है कि हमारा इमाम, शिया लोग मानते ना इमाम जाफर हमारे हैं, अल्लाह का शुक्र है हमारा इमाम पढ़ाता था, वो लोगों का इमाम है जो पढ़ता था। तो मैं कहूंगा लोगों, जो पढ़ता था उसको पकड़ लिया, जो पढ़ाता था उसको छोड़ दिया, अखरोट का छिलका ले लिया, मगज को छोड़ दिया। कितना बड़ा तंज कर रहा है वो। मैंने देखा कि एक शख्स अखरोट को फोड़ रहा है और वो सख्त जो उसका छिलका है उसको चबाने की कोशिश कर रहा है। मैंने कहा बेवकूफ क्या कर रहा है? कहा यही असल है, इसमें बहुत विटामिन है। मैंने कहा बेवकूफ तेरे दांत टूट जाएंगे। अरे ये मगज खा अखरोट का। उसने कहा नहीं मगज तो नहीं लूंगा, मगज मेरे काम का नहीं है। नतीजा क्या हुआ? दांत टूट गए। तो मैं भी उन लोगों को कहना चाहता हूं, अरे तुमने मगज छोड़ दिया, छिलके ले लिए, दांत टूट जाएंगे, तुम्हारी आखिरत तबाह हो जाएंगी। हिदायत चाहते हो, नजात चाहते हो तो आओ हमारे इमाम के पहलू में आ जाओ। अब ये उसने तकरीर किया, यानी इमाम अबू हनीफा की उसने सख्त तौहीन की। अब बार बार ये जुमला दोहरा है, अल्लाह का शुक्र है हमारा इमाम पढ़ाता था, वो लोगों का इमाम है जो पढ़ता था। वो हमारा इमाम पढ़ाता था, लोगों का इमाम है पढ़ता था। अब मेरे पास शियाओं का भी बड़ा लिटरेचर है, कभी यहां बॉम्बे में जरूरत पड़े तो मुझे याद करना आप इंशाल्लाह। उसूल काफी इनकी सबसे मोतबर किताब है। मैं आपको बता दूं, ये बुखारी मुस्लिम नहीं मानते। किसी शिया से बात हो तो कभी भी बुखारी मुस्लिम मत ले जाना, वो नहीं मानते। उनके यहाँ कुतुब अरबा है, 4 सही हदीस की किताबें मानी जाती है। हमारे यहाँ सियासत 6 हदीस की किताबें, उनके यहाँ 4, जिसमें पहले नंबर पर उसूल काफी कुलैनी की। कुलैनी नाम है इनके इमाम का, नाम भी बड़े अजीब अजीब है इनके यहाँ, कुलैनी, उसूल काफी। उसके बाद मल्ला यदरुल फकीह दूसरे नंबर पर, तीसरे नंबर पर अल इस्तिफ्सार, चौथे पर तहजीबुल इस्लाम। 4 किताबें। और फिर नहजुल बलागा एक किताब है, ये बड़ी मारूफ है इनके यहाँ, जो हजरत अली की बताते हैं। हमारे उलमा उसको तस्लीम नहीं करते। उसूल काफी इनकी सबसे बड़ी हदीस की किताब, गोया इनके यहाँ की बुखारी। तो मैंने फिर वो स्टेज पे वो उसूल काफी लिया और भी खोला और एक रिवायत पढ़ के सुनाई। अब रिवायत क्या जरा सुन लीजिए, वही बस जवाब था। और फिर वो डायलॉग मैंने इतनी बार बार मारा कि अल्लाह का शुक्र है हमारा इमाम पढ़ता था। उसने बोला था ना लोगों का इमाम पढ़ता था, हमारा इमाम पढ़ाता था, तो उसने भी बाल नोच ले होंगे कि मैंने क्यों बोल दिया। अब सुने मैंने क्या जवाब दिया। उसूल काफी खोला, उसमें रिवायत क्या है, इमाम जाफर सादिक बैठे हुए, ठंडी का मौका है और आप अल्लाह के रसूल की हदीस बयान कर रहे हैं। पास ही में एक अलावा जल रहा है आग का एक अलावा रोशन है, बहुत गहरे गड्ढा है जिसमें आग लकड़ियां डाल दी गई। अलावा कहते हैं गड्ढा कर दिया जाता है बहुत बड़ा, उसमें भी लकड़ियां डाल दी जाती, शोले और तपिश बुलंद होते रहती है। इमाम बैठ के हदीस सुना रहे और जहां तक निगाह जाती है सरी सर है लोगों के, यानी हजारों का मजमा है। आप बता रहे काला जद्दी, मेरे जद ने ये कहा, मेरे जद ने कहा। तभी एक शख्स सफों को चीरते हुए आता है लोगों की, इमाम जाफर के करीब आया, कहता है इमाम जमाना, इमाम वक्त, यहां बैठ के काला रसूलुल्लाह कर रहे हैं। हालत यह है कि जालिम बादशाह मुसल्लत है, शरीयत मुस्तफा की तौहीन हो रही है, आपके जद्द करीम की शरीयत का मजाक उड़ाया जा रहा है, जालिम तख्त पर मुसल्लत है, उठिए हम आपके हाथ पे बैत करते हैं, जिहाद के लिए अलम बुलंद कीजिए। तो इमाम ने देखा, उसके बड़े जोश में कहा। गुलाम एक पास खड़ा था जिसका काम था कि इमाम को पानी की जरूरत हो तो पानी पेश कर देता था, कोई चीज की जरूरत हो तो कोई चीज पेश कर देता था।
تو امام نے اس سے کہا کہ اس علاوے میں کود جا. اس غلام نے آؤ دیکھا نہ تھا, علاوے میں کود گیا. لوگ دوڑے, ارے یہ کیا کیا امام نے, اچھے خاصے ایک انسان کو زندہ جلوا دیا, یہ تو حرام ہے کسی کو زندہ. ظاہر سی بات ہے شریعت میں تو حرام ہے نا کہ آپ کسی کو کہے خودکشی کر لے, کتنا بڑا گناہ ہے. آپ نے اشارے سے کہا رک جاؤ, کوئی نہ آئے. وہ بھی دیکھ رہا ہے یہ کیا ہوا, میری بات کا اتنا برا لگا کہ بیچارے غلام کو کیوں علاوے میں کدوا کے جلوا دیا. بہت دیر گزر گئی, ایک محفل پہ سناٹا چھایا ہوا ہے. جب دیر گزر گئی تو آپ نے اس غلام کو آواز دی, اے میرے فلاں غلام. اس نے علاوے سے جواب دیتا ہے, لبیک یا سیدی, میرے سردار میں حاضر ہوں. ہاتھ بڑھا, علاوے میں سے اس نے ہاتھ نکالا. امام جعفر نے اس کا ہاتھ پکڑا, اس کو باہر نکالا. اہل مجلس دیکھتے تو چونک جاتے ہیں, اس کا جلنا تو دور, اس کے لباس کا ایک تار بھی نہیں جلا تھا. اس نے کہا اے جعفر صادق, اے ابو عبداللہ, یہ ان کی کنیت تھی, میں نہیں سمجھ سکا کہ آپ نے یہ کیا کیا اور کیا دکھانا چاہا. آپ نے فرمایا سن, میں اپنے غلام سے کیا پوچھتا ہوں اس کی بات پہ غور کر. اے غلام, جب میں نے تجھے کہا کود جا, تو کیوں کودا؟ کیا تجھے یہ نہیں لگا کہ تو مر جائیں گا, چل جائیں گا, خاک ہو جائیں گا؟ تو غلام بڑے ادب سے کہتا ہے, آقا انجام کی وہ پرواہ کرے کہ جو اپنے آقا کا فرما بردار نہ ہو. سچا غلام وہ ہے جو اپنے آقا کی ہر بات کو مان لے. آپ نے کہا کود جا, مجھے انجام سے کیا لینا دینا, مجھے تو آپ کا حکم دیکھنا تھا, انجام دیکھتا تو پھر میں غلام کیسا. آپ نے کہا کود جا, میں کود گیا. اب امام جعفر کا جملہ سنی. امام جعفر کہتے دیکھا یہ میرا غلام ہے, یہ ہے میرا حقیقی شیعہ. یہی الفاظ آئے وہ کتاب میں, یہ ہے میرا حقیقی شیعہ. تو یہ جو دیکھ رہا ہے نا ہزاروں کا مجمع جو میری باتوں کو سن رہا ہے, میری باتوں کو سن کے خوش ہو رہا ہے, یہ سب میرے شیعہ کہلاتے ہیں, میرے ماننے کے دعوے دار ہیں. مگر قسم خدا کی ایک بھی اس میں میرا شیعہ نہیں ہے. یہ وہ لوگ ہیں کہ جن کے باپ داداؤں نے میرے والد حضرت امام زین باقر کو دھوکہ دیا, امام زین العابدین کو دھوکہ دیا, امام حسین کو دھوکہ دیا, امام حسن کو دھوکہ دیا, علی مرتضیٰ کو دھوکہ دیا. دھوکہ فطرت ہے. ایسے غلام میرے پاس نہیں ہے, قسم وحدہ لا شریک کی. اگر 11 غلام بھی ایسے ہوتے اس کی طرح تو میں بادشاہ کے خلاف علامہ جہاد بلند کر دیتا. 11 بھی ہوتے. میں نے کہا آپ کی اصول کافی وہ بتا رہی ہیں کہ امام جعفر صادق کے زمانے میں حقیقی سچے ماننے والے 11 بھی شیعہ نہیں تھے. تو امام دیکھ رہے تھے یہ دعوے دار ضرور ہے محبت کے, مگر یہ میرے شیعہ نہیں ہیں, میرے چاہنے والے نہیں ہیں, دغاباز قوم ہے, اور دغاباز کو علم کی امانت نہیں دی جاتی. نعمان ابن ثابت, کوفہ سے تو آ, تیرے دل میں امانت دی جائیں گی. تو دیانت دار بھی ہے, بھروسے مند بھی ہے, وفادار بھی ہے. تو آیا نعمان ابن ثابت, علم دیا امام جعفر نے, آیا تھا نعمان بن کے, اور جب مدینے سے نکلا تو امام اعظم ابو حنیفہ بن کر نکلا. اللہ کا شکر ہے ہمارا امام پڑھتا تھا, ہمارا دادا امام پڑھاتا تھا. تمہیں علم کی امانت نہیں دی گئی اس لیے تقیہ کرتے ہو. سمجھ میں آ گیا؟ تو امام ابو حنیفہ کو کیوں مانا؟ ہم نے کہا ساری وراثت تو امام نے یہاں منتقل کر دی, تو جہاں منتقل ہو گئی اب اس کے پیچھے لگ جاؤ. اور پھر میں اتنا دہرایا, اللہ کا شکر ہے ہمارا امام پڑھتا تھا. اچھا جو پڑھتا تھا وہ ہمارا امام تو ہمارا باپ, ہمارے باپ کو جو پڑھاتا تھا وہ ہمارا دادا. یہ بیچ میں ناجائز اولادیں کہاں سے آ گئی؟ ان کا تو کوئی تال میل ہی نہیں ہے. کیوں؟ ان کو تو کچھ دیا ہی نہیں, نہ علم دیا نہ نسبت دی, کہہ دیا کہ میرے شیعہ ہی نہیں. یہ تو سب دغاباز ہے. ایک ہی تو ہے یہ غلام, 11 ہوتے تو جہاد کر لیتا, 11 بھی تو نہیں تھے. تو بہرحال بتانے کا مقصد کہ شیعوں کی اس روایت پر بھی اگر اعتماد کرے, حالانکہ ان کی روایتوں کو ہم سے کوئی لینا دینا نہیں ہے, ہمیں بالفرض یہ روایت صحیح ہے مان لے, تو یہ روایت بھی بتاتی ہے کہ امام ابو حنیفہ کو امام جعفر نے 2 سال میں کیا کیا نہیں عطا کیا, سب کچھ عطا کر دیا. یہ امام جعفر صادق کا حال تھا.